की ढूंढ में बढ़ती जाएंगे। हायर सेकेंडरी स्कूल किलोतरान के प्रिंसिपल मोहतरम कातल साहब, यहाँ पे हमारे हायर सेकेंडरी के लेक्चरर्स, टीचर्स, मास्टर्स, मेरे साथ बीडीओ चंगा और हमारे प्यारे बच्चों, सबको मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम और आदाब। ये पहली बार मैं डीडीसी बनने के बाद यहाँ पे आपके बीच में आया हूँ। मैं दिल की गहराइयों से काटल साहब का, प्रिंसिपल साहब का शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। आपने मुझे इस काबिल समझा कि मैं आपके बीच में आऊं और जो हमारी एजुकेशन के बारे में पॉलिसीज है, जो प्लानिंग है, उसकी जानकारी मैं आप बच्चों को दे दूं। सबसे पहले तो मैं एक बात साफ कर देना चाहता हूं कि मैं डीडीसी बना हूं, मगर जब इलेक्शन जीतने के बाद मैंने हिंदुस्तान के आईन की हलफ वफादारी ली। उस हलफ वफादारी लेने के बाद मैं किसी एक पार्टी का नुमाइंदा नहीं रहा, मैं सभी पार्टियों का नुमाइंदा हूं। और चाहे कोई भी मजहब हो, कोई भी जात हो, कोई भी जबान हो, कोई भी इलाका हो, मैं सभी का नुमाइंदा हूं और खास तौर से आप सभी बच्चों का नुमाइंदा हूं। इसलिए कोई भी प्लान जब बनाना होता है तो हमें ये भूल जाना होता है कि हमने इलेक्शन लड़ा है और एक ही नजर से हर इलाके को, हर स्कूल को, हर बच्चे को देखना होता है। ये मेरी खुशकिस्मती है कि डीडीसी बनने के बाद मुझे एक मौका मिला है यहाँ पे जो हमारे एजुकेशन सिस्टम है उसको बेहतर करने के लिए, काम करने के लिए, और कुछ हद तक कुछ परसेंटेज मैंने इसमें पिछले 2 प्लानों में काम भी किया है। और इसके अलावा मुझे मालूम है कि आपको बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। यहाँ पे इतनी धूप है, आपको एक असेंबली हॉल नहीं है। इसके अलावा आप बच्चों के साथ साथ हमारी प्रिंसिपल को भी बहुत सारी दुश्वारियां आती हैं, हमारे लेक्चरर्स को भी दुश्वारियां आती हैं, हमारे मास्टर्स और टीचर्स। और मैं सिर्फ इस हायर सेकेंडरी स्कूल किलोतरान की बात नहीं कर रहा हूँ, पूरे बलेस के स्कूलों की बात कर रहा हूँ। आज हमारे बहुत सारे स्कूल ऐसे हैं जहां पे 20% भी स्टाफ नहीं है। मैं मुबारकबादी आप सभी टीचर्स को पेश करता हूं कि इतना स्ट्रेन होने के बावजूद भी आप अपनी तरफ से कोई कमी नहीं रख रहे हैं और आप अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं कि हमारे बच्चों को बेहतर तालीम मिले, बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर मिले। कि यहाँ पे कुछ पढ़े लिखे नौजवान भी वॉलंटियरली टीचिंग का काम कर रहे हैं। मैं खास तौर से उन लोगों का शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि इस मुसीबत के दौर में वो सामने आए हैं और हमारे बच्चों की मुश्किलात दूर करने के लिए काम कर रहे हैं। मैं उन सभी वॉलंटियर का शुक्रिया अदा करता हूं और उनको सलाम पेश करता हूं। इसके अलावा मेरी ये दिल से ख्वाहिश है कि हमारे तालीम का जो मयार है, हमारे स्कूलों का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, वो ना सिर्फ जिला डोडा में, ना सिर्फ रियासत जम्मू कश्मीर में, बल्कि पूरे हिंदुस्तान में सबसे बेहतरीन हो। इसलिए जब मैं डीडीसी बना तो डीडीसी बनने के बाद पहली जो मेरी मीटिंग थी वो एजुकेशन कमिश्नर और एजुकेशन डायरेक्टर के साथ थी और बहुत सारे प्लान मैंने उनको दिए थे। उस टाइम कुछ डायरेक्टर समग्रा को दिए थे, कुछ डायरेक्टर एजुकेशन को दिए थे। खास तौर से मैंने ये जिक्र किया था कि जो हमारे यहाँ पे अर्थक्वेक आए हैं, भूचाल आए हैं, हमारे इंफ्रास्ट्रक्चर जितने भी स्कूलों के हैं वो सारे के सारे तबाह हो चुके हैं। इसलिए मैंने उनसे दरख्वास्त की थी कि हमारे यहाँ पर रिपेयर के लिए पैसा देना बंद कर दीजिए, अगर हो सकता है तो नई बिल्डिंगों के लिए पैसा दीजिए। मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ एजुकेशन डिपार्टमेंट का कि उन्होंने मेरी इस दरख्वास्त को माना और इस साल उन्होंने 9 स्कूलों के लिए, नई बिल्डिंग के लिए हमें पैसा दिया है। सभी स्कूलों के लिए 55 लाख दिया है, जिसमें आपकी एक हायर सेकेंडरी स्कूल किलोतरान भी है। कि हमारे समाज की तरक्की तभी हो सकती है जब हमारे स्कूल बेहतर हो, हमारे बच्चों को बेहतर तालीम हो। किसी भी इलाके की डेवलपमेंट, किसी भी जिला की डेवलपमेंट, किसी भी मुल्क की तरक्की तब तक अधूरी है
جب تک نہ اس علاقے کے سکول مکمل ہوں. اور میری پوری کوشش ہے, میں نے 2 پلان دیے ہیں, 2 پلانوں میں سب سے زیادہ پیسہ میں نے سکولوں کے لیے رکھا ہے, تقریباً 70 سے 80%, تاکہ یہاں کے سکول بہتر بن سکیں اور ہمارے بچوں کو اچھی تعلیم مل سکے. میری خواہش ہے کہ ہمارے جتنے بھی یہاں پہ سکولز ہیں, چاہے وہ ایلیمنٹری سکولز ہو, مڈل سکولز ہو, ہائی سکولز ہو, ہائر سیکنڈریز ہو, اور ایک ہماری ڈگری کالج بھی ہماری تیار ہو چکی ہے, وہاں پہ کلاسز بھی شروع ہوئی ہیں. میں چاہتا ہوں کہ یہ ایک ماڈل بنے, اور مجھے پورا یقین ہے, میرے پاس ابھی 3.5 سال ہے, 3.5 سال کے بعد جو بھی ہمارا یہاں پہ DDC ہوگا اس کے لیے میں راستہ ہموار کر کے جاؤں گا, اور جتنے بھی ایجوکیشن کے انسٹیٹیوٹ ہیں وہ تمام کے تمام ہم مکمل کریں گے, نئے انفراسٹرکچر بنائیں گے اور لیٹسٹ ٹیکنالوجیز کے ساتھ ان کو اکوپ کریں گے. سب سے پہلے میں بات کروں گا ڈگری کالج کی, کیونکہ یہاں کے بعد آپ کو ڈگری کالج ہی جانا ہے. ڈگری کالج میں ابھی نئی بلڈنگ بن رہی ہے, تو میں نے جو پہلے نمبر پہ پلان میں پیسہ رکھا وہ وہاں پہ بیچلر آف کمپیوٹر ایپلیکیشن ڈپارٹمنٹ کھولنے کے لیے دیا, اور اس کے لیے میں نے اس کو 20 لاکھ روپے دیے ہیں. بہت جلدی یہاں پہ BCA کا ڈپارٹمنٹ کھلے گا. میں چاہتا ہوں کہ IT کے اس دور میں جہاں پہ پوری دنیا ٹیکنالوجی سے آگے بڑھ رہی ہے, وہاں پہ ہمارے بلیس کے بچے بھی آگے بڑھیں, اسمارٹ کلاسز انیبلڈ کلاسز سٹارٹ ہوں. اور اس کے لیے میں 5 سکولوں میں ٹرائل کر رہا ہوں. پرنسپل صاحب, میں آپ کی جانکاری میں بھی لانا چاہتا ہوں, اور ان 5 سکولز میں آپ کا ہائر سیکنڈری سکول کلوتران میں بھی ایک کلاس ہے, اور یہ 5 سکول میں نے وہ آئیڈینٹیفائی کیے ہیں جہاں پہ ابھی ہمیں امیڈیٹلی ڈسمینٹل کرنے کی ضرورت نہیں ہے, جہاں پہ انفراسٹرکچر پھر بھی بہتر ہے, تاکہ ایک بار ہم اس کو انسٹال کریں تو اس کے بعد اس کو دوسری جگہ شفٹ نہ کرنا پڑے. اور وہ اسمارٹ کلاسز انیبلڈ جو ہمارے کلاس رومز یہاں پہ بنیں گے, آپ لوگ اکثر سوشل میڈیا میں یا نیوز میں دیکھتے ہیں کہ بہت سارے اسکولوں میں اسمارٹ کلاسز ہیں, مگر وہ صحیح معنوں میں اسمارٹ کلاسز میں ایک پروجیکٹر لگا دیا جاتا ہے اور پیچھے سے لائٹ آتی ہے تو وہ ایک اسکرین جیسا بن جاتا ہے. یہاں پہ ایک مکمل اسمارٹ کلاس بنے گی, ایک انٹریکٹیو پینل لگے گا, روف ماؤنٹڈ اسپیکرز ہوں گے, اس کی باریکیوں کا بھی میں نے دھیان دیا ہے, اس میں کتنا ریزولیشن ہونا چاہیے, اس میں کون سے کلر ہونے چاہیے وہ بھی میں نے دھیان میں رکھا ہے. تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ مڈل سکول جو چنگا میں تھا اس کو شفٹ کر کے ابھی ہم نے ٹیمپررلی یہاں پہ لایا. یہ سکول بن رہا ہے مڈل سکول, یہ ہندوستان کا پہلا ایسا مڈل سکول ہوگا جو اسمارٹ کلاسز انیبلڈ ہوگا. ہندوستان کے کسی بھی کونے میں کوئی بھی گورنمنٹ ایلیمنٹری سکول ایسا نہیں ہے جو اسمارٹ کلاسز انیبلڈ ہے. جتنی بھی کلاسز ہوں گی وہ ساری کی ساری اسمارٹ کلاسز انیبلڈ ہوگی, اور میں یہ اپنے لیے خوش قسمتی سمجھتا ہوں کہ وہ پورے ہندوستان میں سب سے پہلے اس بھلیسا میں لگ رہا ہے. میرے ذرائع بہت کم ہیں, میرے پاس جتنے ایک سرپنچ کے پاس فنڈز ہوتے ہیں اس سے کم ہوتے ہیں. میری درخواست ہے آپ سبھی بچوں سے, آپ جس بھی پنچایت میں رہتے ہیں, آپ اپنے گھر والوں کو بولے کہ اپنے سرپنچوں کو, اپنے پنچوں کو درخواست کیجئے کہ یہ پیسہ ضائع کرنا بند کر دیجئے, اور جو پلان ہے اس میں ایجوکیشن کا انفراسٹرکچر اور پروکیورمنٹ آف اکوپمنٹس کے لیے لگا دیجئے. میں آپ کو بتا دوں, اگر ہماری پنچایتیں ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کو پیسہ دے دیتی ہیں تو جو کام مجھے سکولوں کو بہتر کرنے میں 10 سال لگیں گے وہ ہم 2 سال میں یا 1 ہی سال میں ہم ختم کر سکتے ہیں. تو آپ کے جو بھی مسائل ہیں میں آپ کے پرنسپل صاحب کے ساتھ ابھی بیٹھوں گا. ابھی یہاں پہ جماعت صاحب بھی ہیں, اور ابھی یہاں پہ یعقوب صاحب بھی آرمی کی طرح یہاں کو آپ کو ڈرل کرا رہے تھے, ان کے ساتھ بھی بیٹھ کے جو بھی آپ کے مسائل ہوں گے میں آپ ان کو حل کرنے کی کوشش کروں گا. بہت بہت شکریہ.